अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने काफ़ी दिनों के बाद इस्लामाबाद में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस अहम थी उतनी उसको कवरेज नहीं मिली। इस पे मैं हैरान हूं, क्योंकि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने अपनी पार्टी की इत्तेहाद पीडीएम के हवाले से एक पोजीशनबाजी की है और दूसरी उन्होंने 2-3 अहम पैगाम दिए हैं। वो पैगाम इमरान खान के हवाले से थे। उसमें एक पैगाम ये था कि इमरान खान को भागने नहीं देंगे, उससे हर जुल्म का हिसाब लेंगे। इमरान खान कहाँ भाग रहा है, बिलावल को किसने बताया है कि इमरान खान भाग रहा है। दूसरी बात यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि इमरान खान अब सेनेट में मुकाबला करने की सकत गंवा चुका है, इसलिए आर्डिनेंस का सहारा ले रहा है। और तीसरी बात उसका ये कहना था कि जो भी फैसले होंगे पीडीएम के फोरम पे होंगे। अगर किसी स्टेक होल्डर से, रियासत के स्टेक होल्डर या मुक़द्दर कुव्वतों से अगर बात करनी होगी तो पीडीएम के फोरम से तय होगा, अगर बात नहीं करनी तो पीडीएम के फोरम से तय कर होगा। बिलावल भुट्टो को ये वजाहतें देने की जरूरत क्यों पेश आई और ये पैगाम देने की जरूरत क्यों पेश आई कि इमरान खान भाग रहा है, उससे हर जुल्म का हिसाब लेंगे। और इससे बड़ी बात उन्होंने जो की वो ये कि हमें जमहूरी तरीके से इमरान खान को निकालना है और ये गुर सिर्फ आसिफ अली जरदारी जानते हैं, जिन्होंने डिक्टेटर मुशर्रफ को निकाला और उसके बाद 18वीं तरमीम लाए और जो एस्टेब्लिशमेंट है उसका सियासत में रास्ता रोका। कुछ सवालों पे बिलावल भुट्टो जरदारी बरहम हुए, गुस्सा हुए। ये सूरत हाल क्यों बनी और उसको ये मैसेज देने की जरूरत क्यों पड़ी, इसका जायजा लेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। कहा यह जा रहा है कि पीडीएम की सारी जदोजहद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो किरदार रहा है या आसिफ अली जरदारी का जो किरदार रहा है, वो किरदार ये था कि जल्दबाजी के बजाय जो असल टारगेट है उसको अचीव करने के लिए जरूरी है कि ठंडे मिजाज से आगे पेशरफ्त की जाए। क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी का प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहना और उसको दोहराना कि हमें जल्दबाजी नहीं करनी, क्योंकि सिर्फ इमरान खान को निकालना नहीं है, लेकिन हमें एस्टेब्लिशमेंट को सियासत से अलग करना है, रियासती इदारों को खुद मुख्तियार और आज़ाद बनाना है। उसमें बहुत सारे उन्होंने इदारों के नाम लिए। अगर यही अज़म है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो बिलावल भुट्टो ने उसको दोहराया है, तो बिलावल भुट्टो का गुस्सा समझ में आता है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से इल्जामात पीडीएम के जो इत्तेहादी हैं उनके तरफ से पसे पर्दा इल्जामात ये लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो 26 नुकाती प्लान है उससे पीछे हट रही है। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी की बातों से ये लग रहा था कि शायद ऐसा कुछ नहीं हो रहा। और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत आसिफ अली जरदारी या मुक़द्दर कुव्वतों के दरमियान कोई राब्ता है, कोई गुफ्तशुनुद है, तो वो इसी बुनियाद पे अभी जारी है कि एस्टेब्लिशमेंट को सियासत से अलग होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान जो गलतियां कर रहे हैं उनको गलती करने का मजीद मौका दिया जाए, ताकि वो इतनी गलतियां करे कि उसके पास कोई मदावे के लिए तरीका न बचे। जब उससे पूछा गया कि ये ऐसा क्यों महसूस किया जा रहा है कि पीडीएम ने लोगों को एक उम्मीद दिलाई कि आपको एस्टेब्लिशमेंट से छुटकारा दिला रहे हैं, आपको इमरान खान से छुटकारा दिला रहे हैं, आपको महंगाई और बाकी जो भी मुल्क के जो मसाइल हैं उसको छुटकारा दिलवा रहे हैं, लेकिन वो जो आसरा था वो मदहम पड़ गया, वो ओझल हो गया। तो इसमें बिलावल भुट्टो जरदारी गुस्सा हुए और उसका ये कहना था कि हमें ये दर्स न दिया जाए कि हम जमहूरियत कैसी करनी है और जदोजहद कैसी करनी है।
اس پارٹی نے قربانیاں دی ہیں اور ان کی قیادت نے زندگیاں دی ہیں، تو ہم پہ یہ شک کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ جب سے اس سے پوچھا گیا کہ کیا بات ہے کہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی یا سابق صدر آصف علی زرداری نے ساری اتحاد کو جو حکومت کے حوالے سے ہارڈ لائن رکھتی تھی اس کو سافٹ لائن پہ لے آئی، تو بلاول بھٹو زرداری نے ان الزامات کو بھی یکسر رد کیا۔ اس کا کہنا تھا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اب بھی استعفیٰ دینے کے ساتھ ساتھ جو بھی 26 نکات طے ہوئے اب اس پہ قائم ہے، اور اس نے جو بڑا انکشاف کیا وہ میرے خیال میں بہت ساری اس نے ایسی چیزیں باتیں کہیں، اس میں وہ جو بڑا انکشاف ہے وہ اوجھل ہو گیا۔ وہ یہ تھا کہ جو دکھائی دے رہا ہے آپ کو لانگ مارچ، سینٹ کے انتخابات، اس سے بڑے اہم پتے ہیں جو مارچ کے بعد دکھائی دیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین کے پاس بڑے پتے کیا ہیں؟ اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ کسی صورت میں پی ڈی ایم کے فورم پہ یہ طے شدہ ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ قائم ہے کہ عمران خان کو کسی صورت میں نہیں چھوڑنا۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان کو اب سینٹ کے انتخابات کے لیے سپریم کورٹ پہ بھروسہ کرنے کے بجائے، اپنے لوگوں پر، اراکین پہ بھروسہ کرنے کے بجائے آرڈیننس کا سہارا لینا پڑا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ اگر ہم پہ الزام ہے مذاکرات کرنے کی تو کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ اگر مذاکرات کسی سے ہوں گے تو اس کا تعین پی ڈی ایم کے فورم سے ہوگا۔ اگر مذاکرات نہیں کرنے تو نہیں کریں گے، اگر کرنے ہوں گے تو سب کے سامنے ہوں گے۔ چیزیں کس طرف بڑھ رہی ہیں؟ کیا سینٹ کے انتخابات اس کا تعین کریں گے کہ اپوزیشن کے درمیان، مقتدر قوتوں کے درمیان کیا چیزیں طے ہو رہی ہیں؟ یہ کہا جا رہا ہے کہ مقابلہ عمران خان اپوزیشن کے درمیان نہیں ہے۔ عمران خان تو کچھ بھی نہیں ہے، یا پی ٹی آئی کی حکومت کچھ بھی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان، اس کی جماعت یہ چاہتی ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ اتنی بڑی لڑائی ہو کہ باقی جو پس پردہ باتیں ہو رہی ہیں، مذاکرات ہو رہی ہیں، گفت شنود ہو رہی ہے، وہ سارے بریک ڈاؤن ہو جائیں۔ لیکن اپوزیشن کو یہ سمجھا دیا گیا ہے کہ اس کو مشتعل نہیں ہونا، تاکہ جو مذاکرات ہو رہی ہیں، جو گفت شنید ہو رہی ہے، جو مستقبل کے حوالے سے چیزیں طے ہونے جا رہی ہیں، وہ بریک ڈاؤن نہ ہو۔ حالانکہ عمران خان اپوزیشن کو ہر صورت میں اکسا رہا ہے کہ قومی اسمبلی میں وہ جھگڑا کرے، سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے بائیکاٹ کرے، اس لیے آرڈیننس لایا گیا۔ لیکن اس کے باوجود شاید عمران خان کے یہ پلان کامیاب نہیں ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ ودن مقتدر قوتوں کے درمیان بھی ایک کھچاؤ کی صورتحال ہے۔ کچھ مورے اپوزیشن کے ساتھ ہیں، باتیں ہو رہی ہیں، وہ اس بنیاد پہ ہو رہی ہیں کہ اگر اپوزیشن چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست سے بالکل الگ ہو تو تیار ہیں، لیکن اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملے گا؟ اور نکالنا کس کو ہے؟ کیا کسی ایک کو جانا ہے، دو کو جانا ہے؟ پہلے باتیں ہو رہی تھی 3 کی، لیکن کہا جا رہا ہے کہ اب باتیں ہو رہی ہیں 2 کے جانے کی۔ اور یہ سارا جھگڑا، یہ آرڈیننس، یہ قومی اسمبلی میں مار دھاڑ، گالی گلوچ اور اپوزیشن کو اکسانا اور بلاول کا غصہ ہونا، مولانا فضل الرحمان کا غصہ ہونا، اس ساری صورتحال میں صرف مریم نواز ایسی دکھائی دے رہی ہیں کہ وہ بہت کول ہیں، باقی رد عمل دیتے ہیں تو اس سے لگ رہا ہے کہ وہ غصے میں ہیں، کیونکہ جب ان پہ شک کیا جا رہا ہے تو ظاہر ہے ان کا غصہ ہونا ایک فطری عمل ہے۔ یہ صورتحال کہاں جا کے رکے گی؟
क्या दो मोहरे जाएंगे? क्या इमरान खान ये चाहते हैं कि अगर वो नहीं रहते तो सारे सिस्टम को लपेट दिया जाए? क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने कोशिश ये की है, चीजें वाज़ेह करने की कोशिश की है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सोलो फ्लाइट नहीं कर रही, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि अगर उन्होंने सोलो फ्लाइट किया तो पाकिस्तान की सियासत में मौजूदा हालात में उसका कायम रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और यही वजह है कि सिंध हुकूमत के साथ भी इमरान खान के लोग एक झगड़े की सूरत हाल पैदा कर रहे हैं। इस सारी सूरत हाल का रद्द अमल क्या बनेगा? जो सीनरियो है मुस्तकबिल का, वो अब बनने जा रहा है, उसमें पेशरफ्त हो रही है और शायद सेनेट के इंतखाबात तक बहुत सारी चीजें वाज़ेह होकर सामने आ जाएंगी। मेरे ख्याल में सेनेट के इंतखाबात क्या, इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में जो सदारती रेफरेंस है सेनेट के इंतखाबात के हवाले से, उस फैसले की रोशनी में बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद पता चलेगा कि कौन कहां खड़ा है, कौन कायम रहता है, कौन जाता है और मुस्तकबिल के लिए क्या चीजें तय होती हैं, उसमें कौन से किरदार कायम रहते हैं। इस पे हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अगर हमारा ये प्रोग्राम आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अपना इनपुट जरूर दीजिएगा। आपके साथ मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।